मूंगफली की इस दफ़ा की क्या सूरत हाल है, क्वांटिटी के एतबार से, क्वालिटी कैसी है, पैदावार पे इस पर क्यों इफेक्ट इतना पड़ा? एक जानवर जिसको हम कीड़ी कहते हैं वो उससे भी हमला कर दिया था इसमें फसल पे। मुमकिन रेट क्या हो सकता है इस दफ़ा? जो इस दफ़ा सैलाब वगैरह आया है इसका भी कोई इफेक्ट पड़ा है इस पे? ये बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ा है। हमारे पास अभी सेल नहीं शुरू हुई है अच्छा, क्योंकि आपके जितने भी नीचे जनूबी पंजाब है वो सारा पानी की जद में आ गया है। बटियारे हजरात है उनको फैसिलिटी नहीं दे रहे हैं, उनको अपनी दुकान के बाहर नहीं लगाने दे रहे हैं, रेडी बानों को जगह नहीं दे रहे हैं। रेडी बान जब जगह नहीं मिलेगी वो कहाँ पे मूंगफली लगा के बेचेंगे। बहुत से लोग बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो देख रहे हैं, वो जानना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौसम सरमा की आमद है। सर्दियों की बात हो तो मूंगफली का जिक्र ना हो तो ये मुमकिन नहीं है। बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि इस दफ़ा की मूंगफली की सूरत हाल क्या है, इस दफ़ा की फसल कैसी है, क्वालिटी के एतबार से, क्वांटिटी के एतबार से, और मुमकिन रेट क्या हो सकता है। तो आज की इस वीडियो में हम ये तमाम डिटेल्स आप तक पहुंचाएंगे। इस वक्त मैं चकवाल की उस गला मंडी में मौजूद हूँ जहाँ पे न सिर्फ पूरे पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी यहाँ से मूंगफली सप्लाई की जाती है। तो आइए चलते हैं, यहाँ पर जो दुकानदार हजरात हैं उनसे हम बातचीत करते हैं। तो सर, इस दफ़ा बहुत से लोग हमसे रब्ता कर रहे हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं कि मूंगफली की इस दफ़ा की क्या सूरत हाल है, क्वांटिटी के एतबार से, क्वालिटी कैसी है इस दफ़ा? माशाल्लाह क्वालिटी तो बहुत अच्छी आ रही है, लेकिन क्वांटिटी की अभी जो मुख्तलिफ खबर आ रही है हमारे पास, तजाद आ रही है कि क्वांटिटी अच्छी नहीं है। अच्छा, क्वांटिटी सही नहीं है? क्वांटिटी अच्छी नहीं है। बेशक बारिशें गैर मुतवक्का तौर पर अपने टाइम पे हो गई थी, लेकिन ज्यादा हो गई थी, जिसकी वजह से जमीन में पानी खड़ा हो गया था और उसकी वजह से सेम लगी थी जमीन में, जिसकी वजह से फसल बहुत ज्यादा खराब हुई। क्वालिटी कैसी है? क्वालिटी माशाल्लाह बहुत अच्छी आ रही है। क्वालिटी ठीक होगी जी, इंशाल्लाह बहुत अच्छी होगी। अच्छा, रेट आप क्या समझते हैं? आप जाहिर सी बात है मंडी में बैठे हैं, तो मुमकिन रेट क्या हो सकता है इस दफा? सर जी, अभी तक जो रेट हमारे पास इंट्रोड्यूस रेट हुआ है वो हुआ है 10,000 से लेके 10,000 रुपये मन से लेके तकरीबन 16,000 रुपये मन तक। और ये जो है मिक्स मूंगफली का है, जो ग्रेड है उसका रेट आप समझ ले 20 से 22,000 रुपये होगा। पिछले साल भी तकरीबन यही रेट था, 20 से 22 ग्रेड का जो। जी, पिछले साल भी यही रेट था, लेकिन इस दफा भी अभी चांस तो यही नजर आ रहे हैं कि 20 से 22,000 ही रेट होगा। जी, जो 16,000 आपने बताया, 12 से 16,000, ये वो मूंगफली है जो मिक्स मूंगफली है, ग्रेड हुई भी नहीं है? जी, बिल्कुल भी मिक्स मूंगफली है, ये ग्रेड नहीं हुई हुई है। मिक्स में फिर डिफरेंट क्वालिटीज आ जाती हैं। जैसे हम लोग, आपको मैंने लास्ट टाइम भी एक बात शेयर की थी कि हम लोग नमी के तनासब देख के ना उसको मूंगफली का रेट डिसाइड करते हैं। क्योंकि पहले भी हमने इस तरह की वीडियोस बनाई तो लोग जब हम वो असल में लोग मुतालबा ये करते थे कि मूंगफली अच्छी होनी चाहिए ग्रेड वाली, तो वो रेट फिर वही रखते थे जो हमने 12-16,000 बताया होता था। तो भाई यहाँ पर ये हम क्लियर कर देते हैं कि वो जो 12-16,000 है वो मिक्स मूंगफली है। जी, वो मिक्स मूंगफली है, वो ग्रेड नहीं होती है। अच्छा सर, जैसे आपने कहा कि ये इसकी क्वांटिटी इस दफा मुतासर हुई है, क्यों, इसकी क्या वजह है, पैदावार पे इस पर क्यों इफेक्ट इतना पड़ा है? जैसे कि पहले भी मैंने जिक्र किया, कुछ तो बारिशें ज्यादा हो गई थी, दूसरी बहुत सी वजूहत थी, जिनमें से कुछ वजह ये भी थी कि एक जानवर जिसको हम कीड़ी कहते हैं वो उससे भी हमला कर दिया था इसमें फसल पे, और उसने बहुत ज्यादा फसल मुतासर की है। जैसे कि कुछ इलाके हैं जैसे बगवाल हो गया, करसाल हो गया, और भी बहुत से इलाके हैं, इनमें कीड़ी की वजह से फसल बहुत ज्यादा खराब हुई है। ये जो इस दफा सैलाब वगैरह आया है इसका भी कोई इफेक्ट पड़ा है इसमें? ये बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ा है। कुछ हमारे इलाके हैं जेलम रोड पे, जैसे कि पंजैन, बुढ़ियाल, इन इलाकों में ना पानी बहुत ज्यादा गया है। आपने शायद सोशल मीडिया पे देखा होगा कि जो बुढ़ियाल में भी पानी आया है, पूरा गांव ही तबाह हो गया। उस वजह से फिर ये फसल भी ऑटोमेटिकली तबाह हुई है। पानी बहुत ज्यादा गया है, वो पानी का प्रेशर इतना ज्यादा था कि जो फसल बिजाई हुई थी वो ऊपर से सारी मलिया मेट हो गई। यानी पिछले साल के मुकाबले में इस दफा बहुत ज्यादा असर होगा इस पे, इसकी क्वांटिटी पे? जी, बहुत ज्यादा असर होगा। और दूसरा, इसका अगर आप बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो उसमें हमें इस तरह इफेक्ट हो रहा है कि हमारे पास अभी सेल नहीं शुरू हुई है। अच्छा, क्योंकि आपके जितने भी नीचे जनूबी पंजाब है वो सारा पानी की जद में आ गया है, और मूंगफली जो बिकना स्टार्ट होती है वो जनूबी पंजाब, KPK और सिंध में शुरू होती है। इन सब इलाकों में सैलाब और पानी की वजह से अभी तक कोई गाग नहीं शुरू हुआ। दूसरा, कुछ हमारी हुकूमत के आप नायल ही कह लें या जो कुछ भी आप इसको दे सकते हैं, नाम दे सकते हैं, उसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि वो लोग हमें वो नहीं कर रहे, हमारे जो
بٹھیارے حضرات ہیں ان کو فیسلٹی نہیں دے رہے ہیں, ان کو اپنی دکان کے باہر نہیں لگانے دے رہے ہیں, ریڑی بانوں کو جگہ نہیں دے رہے ہیں. ریڑی بان جب جگہ نہیں ملے گی وہ کہاں پہ مونگ پھلی لگا کے بیچے گا. یہاں پر اس طرح پٹھان حضرات یہاں پہ لگاتے تھے, اس دفعہ ان کو منع ہے یہاں پہ؟ جی یہاں پہ لگانا منع ہے, پیرا فورس فوراً آ جاتی ہے, وہ فوراً خالی کروا رہی ہے. بے شک یہ ایک اچھا اقدام ہے لیکن ان کو اس کے متبادل جگہ دینی چاہیے. اچھا اس دفعہ یعنی یہ بٹیاں جو لگائی ہوئی ہیں اس دفعہ یہ نہیں ہو, آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو ابھی تک تو اجازت نہیں ہے, اگر بعد میں اجازت مل جائے تو حکومت کی بہت. اچھا مونگ پھلی ابھی سٹارٹ ہو چکی ہے یہاں پر, جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں اگر منگوانا چاہتے ہو یا کوئی اس طرح کا کام کرنا؟ جی بالکل سٹارٹ ہو چکی ہے, جو منگوانا چاہتے ہیں نو ایشو, ہم آپ کے توسل سے بھیجنے کے لیے ریڈی ہیں. آپ بے شک ہمارے پاس آئیں, ہم آپ کو دینے کے لیے تیار. یعنی فصل ابھی سٹارٹ ہو چکی ہے. بالکل سٹارٹ. بہت سے لوگ بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, وہ جاننا چاہتے ہیں کہ مونگ پھلی ہم نے لینی ہے تو ان کو آپ کیا مشورہ دینا چاہیں گے؟ یہاں پر خود چکر لگائیں, ایک ہی مرتبہ مال شال دیکھیں اور پھر لے کر جائیں, تو اس پہ کیا؟ سر بیسیکلی تو یہ ہوتا ہے کہ ہر علاقے میں ڈفرینٹ کوالٹی چلتی ہے. جیسے کہ آپ کا اسلام آباد ہے, آپ دیکھیں کیپیٹل ہے, وہاں پہ سب سے اچھی کوالٹی چلتی ہے. سیم لائک کچھ علاقے ایسے ہیں ہمارے جیسے منڈی باولدین, ملک وال, لاہور, ان میں بھی کوالٹیاں اچھی چلتی ہیں کیونکہ یہاں پہ اچھے لوگ کمانے والے لوگ بیٹھے ہوئے. جیسے کچھ علاقے ہیں جس میں متوسط طبقے کے لوگ ہیں, اس میں مونگ پھلی بھی متوسط طبقے کی چلتی ہے. تو گجر خان کی ایک مونگ پھلی ہے اور اسی طرح ایک چکوال کی مونگ پھلی ہے, تو اس میں سے آپ بہتر مونگ پھلی کون سی سمجھ؟ سر ڈیفینیٹلی میں تو اپنے علاقے کو پریفر کروں گا, میں چکوال کو پریفر کروں گا کہ چکوال کی مونگ پھلی اچھی ہے. بیسیکلی گجر خان کا ریٹ بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے اور وہ آپ سمجھ لیں غریب کی پہنچ سے باہر ہے. چکوال کی یہ ہے کہ یہ غریب کی پہنچ کے اندر ہے, ہر بندہ کھا سکتا ہے. ٹیسٹ کے حوالے سے بہت ٹیسٹ کے حوالے سے بہت ماشاءاللہ اچھی ہے. کچھ تو ہمارے علاقے ایسے ہیں کہ جو آپ کھائیں گے تو آپ سمجھیں گے کہ آپ چینی وغیرہ کھا رہے, اتنی میٹھی ہے. ناظرین فی الوقت یہ اپڈیٹس ہیں مونگ پھلی کی فصل کے بارے میں. ظاہر سی بات ہے جیسے جیسے مونگ پھلی آتی جائے گی, فصل اس کی منڈیوں میں آئے گی تو اس میں مزید چینجنگ آتی رہیں گی, ریٹ میں بھی چینج آئے گا. ابھی فی الحال جو ابھی آپ نے سنا کہ جو ریٹ ہے وہ 10 سے 16 ہزار تک ہے. یہ وہ مونگ پھلی ہے جو مکس مونگ پھلی ہے, تو اگر اس کی اگر گریڈنگ کر دی جائے تو وہی مونگ پھلی تقریباً 19,000 20,000 22,000 تک بھی پہنچ جاتی ہے. تو یہ گریڈ ہوئی مونگ پھلی, آپ کو میں نے بتایا کہ اس میں اچھا دانہ نکال لیتے ہیں اور جو کچرا ہے وہ سائڈ پہ کر لیتے ہیں. اگر آپ اس طرح کی مونگ پھلی لینا چاہتے ہیں مکس مونگ پھلی, تو وہ آپ کو 10 سے 16 ہزار میں, اس میں بھی کوالٹیز ہوتی ہیں, وہ آپ لے سکتے ہیں. تو اگر آپ اس میں خود گریڈنگ کرنا چاہتے ہیں, اس میں محنت کر کے آپ خود اس میں کی گریڈنگ بھی کر سکتے ہیں. تو اس وقت فی الحال یہ صورتحال ہے. ابھی مونگ پھلی منڈیوں میں آنا شروع ہو چکی ہے. چکوال میں 2 ہی مین منڈیاں ہیں, ایک نیو گلا منڈی اور دوسری پرانی گلا منڈی, تو دونوں میں مونگ پھلی لائی جاتی ہے. فی الحال جو ہے ابھی ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ فصل آنا شروع ہو چکی ہے. جو لوگ کاروبار کرنا چاہتے ہیں, اس کا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے مشورہ یہ ہے کہ وہ ابھی سے ہی سٹارٹ کر دیں. اور لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ یہاں پر خود چکر لگائیں, اپنے آنکھوں سے دیکھیں, مونگ پھلی چیک کریں, پھر یہاں سے لے کر جائیں. جتنا جلدی آپ یہاں سے لے کر جائیں گے, آپ ظاہر سی بات ہے مارکیٹ میں بھی جلدی پہنچیں گے, آپ کا کاروبار بھی انشاءاللہ مزید اچھا چلے گا. تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے. جس طرح مونگ پھلی آتی جائے گی, ہم یہاں پر منڈی کے چکر لگاتے رہیں گے, آپ تک اپڈیٹس جو ہے وہ بھی پہنچاتے رہیں گے. فی الوقت جو صورتحال ہے مونگ پھلی کی وہ آپ تک ہم نے پہنچا دی ہے. تو ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا اس طرح کی انفارمیشن مزید جاننے کے لیے. ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.